मुलजमान को पकड़ना है तो बारिशों का बहाना है, बारिशें होती हैं और जब बारिशें ज़्यादा होती हैं तो मुलजम ज़्यादा दूर चले जाते हैं और पकड़ना ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो जब बारिशें ज़्यादा होती हैं तो ज़्यादा रोड ख़राब हो जाते हैं। ये लतीफ़ा सुनाया आज आयू साहब ने वहाँ पे। कुछ जो लांडी जेल की तरफ जाएंगे और कुछ कैंप जेल की तरफ जाएंगे, इधर वाले इधर, उधर वाले उधर, क्या ख्याल है? उधर वाले इधर नहीं आ सकते या इधर वाले उधर नहीं जा सकते? नहीं, वो असल में दोनों की सहूलत के लिए फासला कम किया है ना। जो लाहौर वाले हैं उनके लिए सहूलत फराम की गई है कि नज़दीक है तो वो इधर चले जाएँ। जो मैं आपको ये पैगाम दे दूं कि जो मेहंदी अली काज़मी के साथ खड़े हुए ना, मैं उनको खुशखबरी दे रहा हूँ अभी से ही इंशाल्लाह कि ये सारे के सारे जेल में जाएंगे। जो अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान आयान सरवर और आप देख रहे हैं तुम पाकिस्तान। जी बिल्कुल, प्रोटोकॉल एक हद तक था। अब जब मुलजमान जेल में जा चुके हैं और जुर्म साबित हो गया तो पुलिस जो है उसको तो अपनी जान के लाले पड़ गए, तो इनको प्रोटोकॉल उन्होंने क्या देना है? उनके तो अपने स्कोप से बात बाहर निकल गई। शुरू में उन्होंने मामले को दबाने की कोशिश की थी, अब जब मामला उनके हाथ से निकल गया है तो अब उसमें प्रोटोकॉल भी नहीं रहा। सिंपली ये वही मुलजमान है जो विक्ट्रियाँ बनाते थे, सेल्फियाँ लेते थे। अब जब उनको पता चल गया कि अब अदालतों के ऑर्डर मौजूद हैं, सिंध हाई कोर्ट के, कराची सिटी कोर्ट के, और चलान इनके अगेंस्ट सबमिट हो चुका है, तो अब प्रोटोकॉल कैसे दें? जी अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि अदालत ने कहा था कि जी हमें वो पहला वकील जो था इनका राय खुरम, उनको गिरफ्तार करके लाया जाए और इनकी वालदा जो है नूर बीबी, उसको भी गिरफ्तार करके लाया जाए। तो क्यों नहीं गिरफ्तार किया गया अभी तक? क्या किसकी नाअहली है? जी टोटली ये सिंध पुलिस की नाअहली है। देखें सिंध पुलिस ने बहाना क्या बनाया। जब अदालत ने पूछा कि नूर बीबी को क्यों नहीं गिरफ्तार किया गया, ये बहाना बनाया कि जी मुलजमान जो है वो रास्ते ख़राब हैं और बारिशें हो रही हैं। तो जब बच्ची को कराची से सिंध मुलजम ज़हीर के साथ भेजना होता था तब तो बाई एयर 5 बजे भेज दिया करते थे और होम डिपार्टमेंट की परमिशन की भी ज़रूरत नहीं पड़ती थी, और साथ ही किसी किस्म की अदालत से भी ऑर्डर लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी, और बाई एयर अपने ज़ाती खर्चे भी भेज देते थे। अब जबकि एक अच्छे मकसद के लिए मुलजमान को पकड़ना है तो बारिशों का बहाना है, बारिशें होती हैं और जब बारिशें ज़्यादा होती हैं तो मुलजम ज़्यादा दूर चले जाते हैं और पकड़ना ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो जब बारिशें ज़्यादा होती हैं तो ज़्यादा रोड ख़राब हो जाते हैं। ये लतीफ़ा सुनाया आज आयू साहब ने वहाँ पे। अच्छा, दोबारा फिर बता दीजिएगा, शायद उनको अभी तक समझ नहीं आई, दोबारा फिर रिपीट करें। मैं वही कह रहा हूँ जी, उन्होंने कहा जब बारिशें ज़्यादा होती हैं तो रोड ज़्यादा ख़राब होते हैं और आने जाने में ज़्यादा मुश्किलात होते हैं, क्योंकि बारिशें इतनी हुई हैं, सड़क टूट गए हैं, तूफान आ गए हैं और दुनिया का निज़ाम रुक गया है, इसलिए सिंध पुलिस उनको पकड़ नहीं रही। तो ये सिंपली सी बात है कि सिंध पुलिस की टोटली नेग्लिजेंस। अच्छा, यहाँ पे ये बताइएगा कि इनका राय खुरम जो है, इनका वकील था, उसको किस बुनियाद पे गिरफ्तार किया जा रहा है? जी राय खुरम को फैसिलिटेटर की बुनियाद पे किया जा रहा है, बैटर के तौर पर किया जा रहा है कि उसने वो सहूलतकार उसमें बना है, इस हवाले से किया जा रहा है। तो उसके साथ आया कि वो यूट्यूबर जो हैं, मतलब जो उनकी सपोर्ट करते हैं, जिसके फ्रंट पे आके मतलब वो लोग बोलते रहे पीछे इस गैंग को रखा था, और मुझे ये बताएं कि क्या वो भी सहूलतकार गिरफ्तार हो सकते हैं जो इनके यूट्यूबर थे? जी बिल्कुल हो सकते हैं, हो सकते हैं। कितने % चांस है कि जी वो चाची 420 को गिरफ्तार करवाना चाह रहे हैं? जी बिल्कुल, जिसने भी फैसिलिटेट किया है माइनर चाइल्ड को अपडेट करके, उसका जो है वो क्या नाम है, स्टेटमेंट रिकॉर्ड किए हैं, उसका बयान चलाते रहे हैं उसका, तो वो सारे फैसिलिटेटर हैं जो इस जुर्म को फैसिलिटेट करते रहे हैं, अबैट करते रहे हैं, उन सब का नाम इस लिस्ट में डेफिनेटली आना ही आना है। और अभी तक तो 6 लोगों का नाम है जिनके वारंट निकले, इन फ्यूचर में भी इनका भी आ जाए। नाज़रीन, ये ना फील करना कि जी मैंने बोला कि जी चाची 420, लेकिन लोग कहते हैं और लोगों ने नाम रख दिया हुआ है। मैं अगर ओरिजिनल नाम लूँगा ना उसका, तो हो सकता है कि वहाँ पे यहाँ पे इस वीडियो के ऊपर जो ना स्ट्राइक ना आ जाए, इस वजह से हम नाम नहीं ले सकते, जिस वजह से मैं चाची 420 इसलिए कह रहा हूँ कि अगर असल नाम लेंगे तो ये ना हो कि मुझे भी मतलब जेल की रोटी खानी पड़ जाए, तो इसलिए फैज साहब मैं थोड़ा सा परहेज़ कर रहा हूँ। क्या बिल्कुल जी बिल्कुल, आपने एक मौजूद अंदाज में, और ये नाम लेने से उनको ज़्यादा खुशी होती है और वो आपको इस पे अप्रिशिएट करेंगे। जबकि असल नाम आप लेंगे तो वो आपके खिलाफ कोर्ट में भी जा सकते हैं, लेकिन चाची 420 या इस तरह का आप नाम लेंगे तो इस पे उनको कोई एतराज़ नहीं होगा। तो अच्छा फैज भाई, मुझे ये बताइएगा कि नूर बीबी इस टाइम कहाँ पे फरार हुई है? कि वो पाकिस्तान छोड़ के तो नहीं चलेगी? नहीं, उसने पाकिस्तान छोड़ के क्या जाना है, लेकिन वो मैंने आपको बताया कि नूर बीबी पंजाब में ही है, कहीं भी फरार नहीं हुई, लेकिन सिंध पुलिस ने उसको फरार किया हुआ, क्योंकि सिंध पुलिस जो है उनके रास्ते और बारिशें ज़्यादा आ गई हैं, इसलिए उन बेचारों को बहुत मुश्किल हो रही है। तो अगर आज ऑर्डर आ जाए कि बच्ची को ज़हीर के पास भेजना है
تو پھر چاہے طوفان بھی آ جائے تو سندھ پولیس خود یہاں پہ چھوڑ جائے گی۔ یہ نااہلی کس وجہ سے ہو رہی ہے؟ کیا ریزن ہو سکتی ہے کہ اس کے پیچھے بڑی گینگ کا ہاتھ ہے یا کوئی اور بندوں کا ہاتھ ہے؟ کیا ہو سکتا ہے؟ جی بالکل، اس میں سارے مقاصد ہی ہیں۔ بیک پر اسٹیج جو بندہ ہے اس کو سامنے نہیں لانا چاہتے، جو فیسیلیٹیٹر ہے، اور سندھ پولیس کے پرسنل بینیفٹ ہیں اس میں، صاف ظاہر ہے وہی نکالنے کے لیے یہ حرکتیں کر رہے ہیں۔ اچھا، تو مجھے یہ بتائیں کہ اب یہ کیس کتنے دیر تک چلتا رہے گا؟ کوئی فیصلہ وہ نہیں سننے کو آ رہا ہے جو لوگ سننا چاہ رہے ہیں؟ جی بالکل، انشاءاللہ بہت جلد وہ فیصلہ سننے کو ملے گا، اور اس میں اب تھوڑا ٹائم ہی ہے، ود ان 3 منتھ یہ کیس کلوز ہو جائے گا۔ کیا خیال ہے جو اس ٹائم اس کیس کو ہینڈل کریں، جو وکیل لیگل ٹیم ہے وکیلوں کی، جا لاہور کے اندر جو کراچی کے اندر، کیا اس کیس کو دیکھ سکتے ہیں اچھے سے؟ جی بالکل دیکھ سکتے ہیں، اس میں دیکھ بھی رہے ہیں، اور بڑے زبردست طریقے سے ہم دیکھ رہے ہیں اس کو، اور بالکل اس میں پازیٹیو ہے، اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا، اللہ تعالیٰ ہماری مدد کرے گا، اور ان تمام ملزمان کو سزا ہوگی۔ تو کوئی اگر آپ سے کوئی مطلب سپورٹ چاہیے ہو ان وکیلوں کو یا ان ٹیم ممبرز کو جو آپ کے لیگل ٹیم کے اندر تھے، مطلب ان کو اگر آپ کی سپورٹ چاہیے تو کیا آپ ان کی ہیلپ بھی کریں گے؟ جی بالکل، جی چھوٹے بھائی ہیں اور غلطیاں کرتے ہیں، تو جب چھوٹے غلطیاں کرتے ہیں تو بڑوں نے گائیڈ کرنا ہوتا ہے، اور مسٹیک کر بھی دیں تو پھر اس مسٹیک کا آپ کو پتہ ہے بہت زیادہ ایشو بھی بن جاتا ہے۔ جی، تو اگر چھوٹے کو غلطی کریں تو وہ بڑوں نے اس کو گائیڈ کرنا ہوتا ہے، اور انشاءاللہ میرا جو رول ہے وہ میں پلے کروں گا۔ یہاں پہ میں ایک اور سوال کرنا چاہتا ہوں، مجھے کمنٹ کے اندر یہ پوچھا جا رہا تھا کہ فیاض رامے کو نکال دیا گیا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ کلیئر پھر کر دیں ایک دفعہ، کیا آپ کو اس لیگل ٹیم سے نکال دیا گیا یا نہیں؟ ابھی تو میرے پاس کل ایک بار فٹارنی سائن ہو کر آیا ہے ہوں، مہدی صاحب کا، اور میں نے آپ کو بتایا کہ میں تو اس کیس میں ان کا ایک فیملی ممبر ہوں، جی، اور اس حوالے سے سائمہ کاظمی صاحبہ کا ایک انٹرویو بھی موجود ہے۔ ٹھیک ہے، تو مجھے کوئی ایسا مسئلہ نہیں، میں تو ایک ہیومینیٹیرین مقصد کے لیے کام کر رہا تھا، اور جب تک میری ڈیوٹی وہ سائن کریں گے میں پرفارم کروں گا۔ جب تک مہدی صاحب اگر ایسا نہیں کرتے تو وہ کوئی ایسی اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں یا وہ کوئی ایسی بات کرتے ہیں، دیکھیں وکیل کون ہوتے ہیں ڈیسائیڈ کرنے والے؟ جی، لیگل ٹیم میں سے لیگل ٹیم تو نہیں ڈیسائیڈ کرے گی کون لیگل ٹیم ہے، یہ تو پروروگیٹو ہے مہدی صاحب کا، یہ تو مہدی صاحب کا اختیار ہے وہ کس کو اپائنٹ کرتے ہیں وکالت کے لیے۔ تو ابھی تک جو فیملی ہے اس کی طرف سے تو الحمدللہ انہوں نے مجھے کہا ہے، اور لاسٹ ٹائم آپ نے میسج بھی سنا ہوگا کہ رامے بھائی آپ کا بہت شکریہ، اور ان فیوچر بھی آپ کی ضرورت پڑے گی، ابھی ٹرائل چلنا ہے۔ تو دین جب فیملی مجھے کر رہی تو اس میں تو کوئی کنفیوژن والی بات نہیں ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا مجھے یہ بتائیں، آج ظہیر اور شبیر کو کورٹ کے اندر لایا گیا ہے، تو مجھے یہ کلیئر کر دیں آج کس بنیاد پہ فیصلہ ہوا ہے؟ جی بالکل، آج اب ان کی ریگولر ہیئرنگ تھی جو 14 ڈیز کے بعد جوڈیشل ریمانڈ سے ملزمان نے آنا ہوتا ہے، اور اس میں بیسیکلی ان کی اب نیکسٹ ویک میں ہیئرنگ بیل کے حوالے سے بھی ہونے جا رہی ہے، اور MLO کے حوالے سے بھی ہونے جا رہی ہے۔ ٹھیک ہے، تو کیا خیال ہے کہ آگے یہ کیس کس طرف رخ کر رہا ہے؟ کیس کا رخ تو ظاہری بات ہے جی لانڈی جیل کی طرف ہی ہے، اور کس طرف ہے نا، تو سارے چلیں گئے، باقی 6 ملزمان رہ گئے ہیں وہ بھی جا رہے ہیں۔ جو ادھر موجود ہیں یوٹیوبر وغیرہ، ان کا رخ کیمپ جیل کی طرف ہے، لاہور کیمپ جیل کی طرف، اور کیس کا رخ کیا ہونا ہے؟ کیس کا رخ جو ہے وہ تو ساری دنیا کے سامنے آ چکا ہے۔ جی، تو ناظرین کچھ جو لانڈی جیل کی طرف جائیں گے اور کچھ کیمپ جیل کی طرف جائیں گے، ادھر والے ادھر، ادھر والے ادھر، کیا خیال ہے؟ ادھر والے ادھر نہیں آ سکتے یا ادھر والے ادھر نہیں جا سکتے؟ نہیں، وہ اصل میں دونوں کی سہولت کے لیے فاصلہ کم کیا ہے نا، جو لاہور والے ہیں ان کے لیے سہولت فراہم کی گئی اچھا، ہے اچھا۔ کہ نزدیک ہے تو وہ ادھر چلے جائیں، تو دونوں جیلوں میں اچھا انتظام ہے، اگر کسی قسم کی کمی ہوئی تو وہ ہم دور کر دیں گے۔ تو ناظرین، جو میں آپ کو یہ پیغام دے دوں کہ جو مہدی علی کاظمی کے ساتھ کھڑے ہوئے نا، میں ان کو خوشخبری دے رہا ہوں ابھی سے ہی، انشاءاللہ کہ یہ سارے کے سارے جیل میں جائیں گے۔ جو فیسیلیٹیٹر تھے وہ بھی انشاءاللہ جلد سے جیل میں ہوں گے، یہ کیمپ والے جو ہیں وہ کیمپ میں جائیں گے، جو لانڈی والے ہیں وہ لانڈی میں جائیں گے، تو باقی دیکھتے ہیں کہ انشاءاللہ جلدی فیصلہ ہونے والا ہے۔ تو اسی کے ساتھ اپنے میزبان ایان صاحب کو اجازت دیجیے گا، دیکھتے رہیں تم پاکستان، خدا حافظ۔